भगवान् कृष्ण भगवद्गीतर चतुर्थधारे नवम जे जन्म कर्म च मे दिव्यं यो मे वेति तत्त्वतः त्वदैह पुनर्जन्म नैतिमा मेति सर्जुना। ଭଗବାନ କହୁଛନ୍ତି ଯେଉଁ ବି ବ୍ୟକ୍ତି ଭଗବାନଙ୍କର ଜନ୍ମ କର୍ମ ବିଷୟରେ ବୁଝୁଛି ସେ ବ୍ୟକ୍ତି ଶରୀର ଛାଡ଼ିଲା ପରେ ଆଉ ଏ ଭବସାଗରରେ ଜନ୍ମ ନିଏନି ସେ ଭଗବାନଙ୍କର ଧାମକୁ ଚାଲିଯାଏ ତ ଏ ରାମ ନବମୀ ତିଥିରେ ଆମର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ କ'ଣ आमकु भगवान र जन्म तर कर्म विषय बुझ्नु पर्यो जति आम भल बुझ् भयो भावे तनुष जन्मको आम सर्थक गरिपर भगवानको धामको जाइपार तो आम बुझा के कमि तो राम के विषय जब आप जानवाकू चाहे को रामायण पढ़ा पड़ा जो शास्त्र की वाल्मीकि लिखिंट सातटी कांड अच्छी आ चौबीस हजार श्लोक सेठे अच्छी जो आम सब पढ़ा जाणी तो आम जानपरिया राम किए तत्व कौन तर लीला कौन जा रहा आम भगवान कर धाम को लाभ राम नवमी तिथि तो त रमाण त मुनि बहुत सुन्दर भए विस्तार भावर लेखिचि म गोटे तार गोटे शिख बा गोटि तारे जहाँ शिखिपार गएर गोटे गए गए शिक्षण जिनिसटी म ता आज चर्चा गरी बहुत सुन्दर जिनिसटी देखु र आसु सीतामातासित लीला त भगवान त निजर आनन्दप्रै लीला कि ता सहित सहित साधारण मनुष्यप भी बहुत कि शिक्षण जिनिसे Di kantin, jam आचार्य म श्री सम्प्रदा टीका सीतादेवी हौटे जीवर प्रतीक जेबे सीतादेवी सुनार हरिण प्रति आकर्षित राम को हुन्छ रुख पठाउँछ रावण आसु चाहिँ सीताको अपहरण गरिदेउँछ तो रावण हौ चाहिँ भौतिक मनर प्रतीक आ रावण जो दसटी मुण अहिले सिटा हौ चाहिँ कर्म इंद्रिय इन्द्रिय आँचि ज्ञान इन्द्रियर प्रतीक तो जीव साधारण जीव भगवान को भूली आउ माया ପ୍ରତୀକ ମାୟାର ପ୍ରତୀକ ହେଉଛି ମରିଚ ଯେଉଁ ହରିଣ ତା' ପ୍ରତି ଆକର୍ଷଣ ହେଉଛି ସେ ସମୟରେ ଏ ଭୌତିକ ମନଟା ତାକୁ ନିଜର ଅଧୀନରେ କରିନେଉଛି ଆଉ ଦଶଟି ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ଦ୍ଵାରା ତାକୁ ଏ ଭୌତିକ ସଂସାରରେ ଏ ଭୌତିକ ଶରୀରରେ ତାକୁ ନିର୍ଯାତନା ଦିଏ ଯେଉଁ ଲଙ୍କା ଯେଉଁଠି ରାବଣ ସୀତାକୁ ନେଇ ରଖିଲେ ସେ ଲଙ୍କାଟା ହେଉଛି ଭୌତିକ ଶରୀରର ଗୋଟିଏ ପ୍ରତୀକ আজ যেই সময় জীবটি ভগবান ঠার দূরে চাল যায় রাম বলে হনুমানকে পঠেলে লঙ্কা কু কি খোঁজিয়া খোঁজা আরে যাই কি দেখ মাতা এ হনুমান যাই দেখ লঙ্কা রাবণর এত ঐশ্বর্য অ से ऐश्वर कि मते भुलीगले नसिचि आउँदै हनुमान जा ल सीतामाता खोजुन्छ आउँछ त्यो व्याकुल अवस्था आउ समय हनुमान कि नाइ भगवान सीता पाखकु से बहुत व्याकुल आउ समय राम पूरा सेना सुग्रीव साहजर थरे रक्षा सीतामाता परक्षाकरी रावणंकर कबळरु उद्धार करी नै आसु आ रावणर बध गरुन् ताहु आमे देखि पारिबा हनुमान हौ गए गुरुर प्रतीक त गुरु आसे जे वैष्णव गुरु से आसे जीवर उद्धार से भगवान्को बाणी साधारण जीवको हृदय पुनिथे से रोपण आ जीवको जोडिया भगवान्को से सहाय्य सेहाज्यो आ बोलु गुरुको कृपा मिले भगवान त्यतवेल् वैष्णव सङ्घ वि पठाने जो सेना सुग्रीव से हुन्छ से वैष्णवको सेना बानर सेना नर नाइवा बहुत कष्ट माङ्कड देखिबे से भएर वैष्णव से सि साधारण जीव हिसाबले देखा से सि अद्भुत जीव शास्त्र रे सबैले से पढी से गोटी डालर गोटी शाखा रे से शास्त्र रे से जम्प गरि भा जो वैष्णवको संघ मिले सतब साधारण जीव से भगवान्को कृपा मिले से, से, मिले, और से भगवत्ता प्राप्त और भगवन का धाम से गरिपार भगवानको धामसे जाइपार यहाँ चिल्लागि सबै शास्त्रै देखि वैष्णवको सङ्घको उप बहुत गुरुत्व दिए साधु संघ सङ्घ साधुसङ्घ सर्वशास्त्र के मात्र साधु संघ सङ्घ सर्वसिद्धिलागि आमे ए साधु वैष्णवको सङ्घ नाद्वारा भगवानको कृपा आमक प्राप्त हे आउ भगवत धाम आम जाइ जय श्री रम